मसीह की मोहब्बत में आप सब लोगों की सलामती हो। मेरा नाम कैसरी एजाज है और मेरी तरफ से, मेरे ख़ानदान घराने की तरफ से आप सबको ईद पेंतिकोस्त की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हों। आज हम इसी दिन के हवाला से, इसी ईद के हवाला से कलाम मुक़द्दस में से कुछ अहम बातें हैं जिनको रूहुल कुद्दस की हदायत से सीखेंगे। जो मैंने बातें सीखी हैं, मैं चाहता था कि मैं आप लोगों के साथ भी उन बातों को शेयर करूं ताकि हम मिलकर इस बरकत को रूहुल कुद्दस की हदायत से लेने वाले बन सकें। आइए सबसे पहले हवाला देखते हैं। इमाल की किताब उसका दूसरा बाब है, उसकी पहली 4 आयात का मुताला करेंगे। कलाम मुक़द्दस में यूं मरकूम है, जब ईद पेंतिकोस्त का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे कि यकायक आसमान से ऐसी आवाज़ आई जैसे ज़ोर की आंधी का सन्नाटा होता है, और उससे सारा घर जहाँ वो बैठे थे गूंज गया और उन्हें आग के शोला से फटती हुई ज़ुबानें दिखाई दी और उनमें से हर एक पर आ ठहरी, और वो सब रूहुल कुद्दस से भर गए और गैर ज़ुबानें बोलने लगे जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत दी थी। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइसे बरकत हो। अब सबसे पहले हमें इन चीज़ों को जानने की ज़रूरत है कि कौम बनी इसराइल जो थे वो इन ईदों को कैसे लेते थे। पहली बात जो हम सीखेंगे वो ये है बनी इसराइल कौम में ईद पेंतिकोस्त की अहमियत क्या है या थी। दूसरी अहम बात, मसीही ईमानदारों की ज़िंदगी में ईद पेंतिकोस्त के दिन की अहमियत क्या है। और तीसरी अहम बात, निजात के काम में मावन व मददगार यानी कि रूहुल कुद्दस हमारा मावन व मददगार कैसे है। कलाम खुदा बयान करता है कि खुदा ने अपनी बरगज़ीदा कौम यानी कौम बनी इसराइल को अपनी गोनागो बरकत से नवाजा और उनको रूहानी, समाजी और मुआशरती ज़रूरियात का ख्याल रखा है। उन्हें मसीही रफ़ाकत को फ़रोग़ देने, नशोनुमा पाने के लिए खूबसूरत त्यौहार दिए जिनमें न सिर्फ समाजी तौर पर इकट्ठे होते बल्कि रूहानी वहदानियत के साथ अपने खुदा की इबादत करते थे। कौम बनी इसराइल अपनी ईदों, त्योहारों और इबादत को मनाने में हमेशा दूसरी कौमों से मुनफरिद रहे। बाइबल की तारीख इस बात की गवाही देती है कि कौम बनी इसराइल अपनी ईदों को बड़े एहतराम और मजहबी जोश व जज्बे से मनाते थे। जिस तरह से खुदावंद ने अपने बंदा मूसा के वसीला से उनको अहकामात फरमाए थे, अहकामात दिए थे, तो वो किस तरह बरकत इलाही हासिल करने के लिए खुदावंद के हुजूर जाकर इन ईदों को मनाएं। लफ्ज़ ईद अबरानी ज़बान का लफ्ज़ मोईद से माखूज़ है जिसका मतलब है इज्तिमा, जिसका मतलब है नाच और जिसका मतलब है ज़ियारत। इसराइली कौम अपनी ईदें बाकायदगी से गर्मजोशी से मनाते थे। कलाम मुक़द्दस इन ईदों को मुक़द्दस महफ़िल या मजमा का नाम भी देती है। यूँ तो बनी इसराइल कौम बहुत सी ईदें मनाते थे, लेकिन चंद अहम ईदें हैं जिनको खुदा ने इन्हें हुक्म दिया था कि वे इन ईदों को ज़रूर मनाया करें, और इन ईदों को मनाने के लिए मुक़द्दस शहर यानी कि यरूशलेम में आकर इन ईदों को मनाया जाए। जिनमें से पहली ईद फितर है यानी फितरानों और खमीरी रोटियों की। दूसरी ईद है ईद ख़याम जिसे हम लोग खैमों की ईद भी कहते हैं। और तीसरी ईद है ईद फसा यानी कि मसीह के आखिरी फसा की यादगारी में जिसे हम इंग्लिश में पास ओवर भी कहते हैं। और चौथी ईद है ईद पेंतिकोस्त जिसे हम मसीही आज के दौर में रूहुल कुद्दस की ईद कहते हैं। इन ईदों की अदायगी और मजहबी रस्मात को मनाना खुदा की हैकल में यानी कि यरूशलेम में जाकर मनाना ज़रूरी होता था। यहूदी कौम खुदा की चुनीदा और बरगज़ीदा कौम होते हुए बड़ी वफादारी के साथ और दिल की सफाई और फरोतनी से इन ईदों को मनाने के लिए हर साल खुदा की हैकल में यानी कि यरूशलेम में इकट्ठे होते थे और वहीं पर ईद को मनाया करते थे जितने दिन का भी ये टाइम पीरियड होता है। अभी हम एक ख़ास ईद है जिसका चौथे नंबर पर मैंने जिक्र किया है, ईद पेंतिकोस्त। उसके हवाला से हम सीखेंगे कि पुराने अहदनामा में और नए अहदनामा में
اس کے بارے میں ہمیں کیا کیا بیان ملتا ہے، کیا کیا باتیں ملتی ہیں، کیا کیا احکام ملتے ہیں، اور اس عید کو قوم بنی اسرائیل کی روحانی، سماجی اور رفاقت و ترقی کے لیے نئے عہد نامہ میں اس عید کو روح القدس کا نام دیا گیا، یعنی کہ روح القدس کی عید کا نام دیا گیا۔ اس کے بارے میں ہم لوگ سیکھیں گے۔ ایک مفکر نے بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ جب روح القدس زمین پر اترا، جیسا کہ ہم لوگوں نے حوالہ میں بھی دیکھا، تو اس سے کلیسیا کا جنم ہوا یا کلیسیا کی پیدائش ہوئی۔ حالانکہ کلیسیا کا جو جنم ہے وہ یسوع المسیح سے، لیکن اس نے اپنی دانش کے مطابق ایسی بات کی، ہو سکتا ہے وہ ٹھیک بھی ہو یا ہو سکتا ہے نہیں بھی ہو، قیاس پیش کیا جاتا ہے۔ سب سے پہلی بات جو ہم سیکھیں گے وہ یہ ہے کہ قوم بنی اسرائیل میں عید پینتیکوست کی اہمیت ہے کیا۔ یہودی قوم اپنے تہوار منانے میں بہت سرگرم نظر آتی ہے، اور وہ جیسے اس دور میں کیا کرتے تھے آج وہ ان عیدوں کو ویسے ہی مناتے ہیں۔ ان کے نزدیک ان کی عیدیں مقدس اجتماعات ہوتے ہیں، اور کیونکہ وہ ان عیدوں میں اپنے خدا کے حضور جمع ہوتے ہیں۔ عید پینتیکوست ان عیدوں میں سے ایک اہم ترین عید ہے، جس کو یہودی خدا کی ہیکل میں ہر سال، یعنی کہ یروشلم میں ہر سال اکٹھے ہو کر منایا کرتے تھے، اس وجہ سے کیونکہ خدا نے اپنے بندہ موسیٰ کی وجہ سے ان کو حکم دیا تھا کہ آپ نے اکٹھے ہو کر اس عید کو منانا ہے۔ پینتیکوست یونانی زبان کا لفظ ہے جو 50ویں دن کو ظاہر کرتا ہے۔ اس عید کو ہفتوں کی عید بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ عید فصح کے بعد 50ویں دن یہ عید منائی جاتی ہے۔ اس کے لیے آپ حوالہ دیکھ سکتے ہیں خروج 34 باب اور اس کی 22ویں آیت، جہاں پہ اس کے بارے میں لکھا گیا ہے۔ عید پینتیکوست کو پہلے پھلوں کی عید بھی کہا جاتا ہے۔ گنتی کی کتاب اس کا 28واں باب اور اس کی 26ویں آیت میں یہ حوالہ آپ لوگوں کو ملے گا۔ فصل کاٹنے کی عید بھی کہا جاتا ہے۔ خروج 23 باب اس کی 16ویں آیت میں اس حوالے کو آپ سٹڈی کر سکتے ہیں۔ عید فصح کے بعد یہ آرام کا خاص دن ہوتا ہے۔ یہودی لوگ اس دن کے موقع پر کھانے پینے کی چیزوں کا چڑھاوا خداوند کے حضور چڑھاتے، جو 2 خمیری روٹیوں پر مشتمل ہوتا تھا، جو اس بات کی شکر گزاری تھی اور شکر گزاری کا اظہار تھا کہ ہمیں روٹی مہیا کرنے والا، یعنی کہ روز کی روٹی مہیا کرنے والا وہ ہمارا خدا ہے۔ اس وجہ سے ہم اس کے سامنے اس عید کو مناتے ہیں۔ اخبار 25واں باب ہے اور اس کی 15ویں آیت سے 20ویں آیت کو جب ہم سٹڈی کرتے ہیں تو اس میں پوری تفصیل کے ساتھ اس کے بارے میں لکھا ہوا ہے۔ یہودیوں کے لیے خدا کا حکم تھا کہ وہ اس موقع پر خداوند کی شکر گزاری کریں، فصل کاٹنے اور کھیت کو چھوڑ دے۔ فصل جب بھی وہ کاٹتے تھے وہ کھیت کو چھوڑ دیتے تھے تاکہ کوئی غریب یا حاجت مند ان کھیتوں میں سے چن لے اور کھائے، اپنے گھر کے لیے لے کے جائے اور وہاں پر اس کو انتظام کرے تاکہ اپنے گھر کا جو سسٹم ہے اس کو چلانے والا وہ بن سکے۔ یہودی روایت کے مطابق موسیٰ کو سال کے اسی دن پر شریعت ملی تھی، اس لیے اس دن کو بہت اہمیت دی جاتی ہے اور یہ دن بہت اہمیت کا حامل بھی ہے۔ اب یہ تو تھی قوم بنی اسرائیل کی عید پینتیکوست کے حوالہ سے اہمیت۔ اب بات کرتے ہیں مسیحی ایمانداروں کی زندگی میں عید پینتیکوست کے دن کی کیا اہمیت ہے، اس کے بارے میں ہم لوگ سیکھیں گے۔ مسیحی ایمانداروں کے لیے یہ دن نئی قوت، شادمانی کا دن ہے۔ اعمال کی کتاب کا 2 باب اور اس کی جو آیات ہم لوگوں نے پڑھی ہیں ایک انتہائی خوبصورت اتحاد کا بیان کرتی ہیں۔ یہودی عید منانے کے لیے یروشلم میں جمع تھے۔ یروشلم رونق سے دوبالا تھا، جبکہ نئے عہد نامہ میں مسیح یسوع کے شاگرد جو کہ ایمانداری کے ساتھ ایک گھر میں جمع تھے، اور ان کے استاد، ان کے نجات دہندہ، ان کا بچانے والا، ان کو روز کی روٹی دینے والا، ان کو طاقت دینے والا، ان کو قوت دینے والا، وہ آسمان پر خدا باپ کے پاس موجود تھے، وہ صعود کر گئے تھے۔ اب وہ اس وعدہ مسیح کے منتظر تھے جو اس نے ان سے جانے سے پہلے کیا تھا کہ میں جاتا ہوں اور تمہارے لیے ایک مددگار بھیجوں گا جو تمہارے ساتھ ہوگا، جو تمہیں
तकवीयत देगा और जो तुम्हें बातें सिखाएगा। ईद पेंतिकोस्त के रोज़ वो एक घर में जमा थे, जैसा कि हम लोगों ने हवाला में भी पढ़ा है कि आसमान से एक आवाज़ आती है और घर गूंज उठता है और पाक रूह उन पर आ ठहरा और वो सब एक नई कुव्वत से भर गए और पाक रूह ने उन्हें नई नई जुबानें बोलने की ताकत बख्शी। कलाम अक़दस बयान करता है कि उस रोज़ यरूशलेम में दुनिया के तमाम यहूदी मौजूद थे और उस अलाही आवाज़ को सुनकर गिरदोपेश के लोग भी जमा हो गए थे। वो सब रूहुल कुद्दस से मामूर होकर गैर जुबानें बोल रहे थे और हर कोई समझ रहा था कि वो उसकी बोली बोल रहा है। पैदाइश 9 बाब को जब हम उसके पहली आयत से लेकर 11वीं आयत का स्टडी करते हैं, उसको पढ़ते हैं, तो वहाँ पर एक बुर्ज का जिक्र मिलता है जहाँ पर जुबानों का तफरीका हुआ था, जब एक ही जुबान थी और वहाँ पर जुबानों को अलग किया गया था और फिर अलग करने पर जब ज़मीन के सब बाशिंदों को परागंदा किया गया ताकि वो अलग अलग बढ़ सके और उनके अंदर इख्तलाफ डाला गया था, एक दूसरे की ज़ुबान को वो समझ नहीं पा रहे थे ताकि पूरी ज़मीन पर खुदा उनको लेकर जाए। खुदा उनको बरकत देना चाहता था और वो बरकत भी ये थी वो उसी एरिया तक महदूद ना रहें। वो जो बरकत खुदा ने पहले दी थी कि तुम बढ़ो फलो और ज़मीन को ममूर महकूम करो, वो उनको बढ़ाना चाहता था कि ये ताकि सारे के सारे लोग जो है पूरी दुनिया में या पूरी ज़मीन में फैल जाएं और ज़मीन को ममूर महकूम करें। लेकिन यहाँ पर तो मामला और सूरत हाल कुछ उल्ट ही नज़र आती है और दिखाई देती है कि सारी दुनिया के यहूदी अपनी सरजमीन के लिहाज से हैकल में हाजिर होकर कुर्बानियाँ गुजरा रहे थे और जब रूहुल कुद्दस आया तो उनकी ज़ुबान एक हो गई। शागिर्द जो मसीह के सऊद के बाद खुद को तन्हा तसव्वुर कर रहे थे, खुद को अकेला महसूस कर रहे थे, उन्हें रूहुल कुद्दस ने एक नई कुव्वत अता की, एक नया जोश अता किया, उनके दुख को सुख में बदल दिया, उनके मातम को शादमानी में तब्दील कर दी। मुकद्दस पतरस रसूल ने रूहुल कुद्दस से भर कर सरशार होकर वहीं पर वाज किया और मसीह खुदावंद की खुशखबरी की मुनादी और गवाही दी। पतरस की गवाही को कबूल करने वालों ने नई जिंदगी, नई कुव्वत, नई खुशी पाई और खुशी से लबरेज होकर बरमला लोगों के सामने गवाही दी कि हमारे यीशु ने हमारी ज़िंदगी में बड़े बड़े काम किए हैं। उसने अपने कहे के मुताबिक, अपने वादे के मुताबिक उसने जो दूसरा मददगार है वो हमें अता किया है ताकि हम लोग बरकत पाने वाले बन सकें। आज की तीसरी और अहम बात, निजात के काम में रूहुल कुद्दस हमारा मावन मददगार कैसे है। कलाम कुद्दस बयान करता है कि खुदावंद यीशु मसीह के आसमान पर जाने के बाद ईमानदार औरतें और मर्दों के दिलों में खौफ तारी था जो खुदा पर यानी खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान रखते थे। लेकिन रूहुल कुद्दस के नज़ूल के बाद वो सब मुसर्रत और ईमानी जैसी नेमतों से सरशार हो गए। ना सिर्फ उन्होंने रूहुल कुद्दस की बरकत को अपने अंदर तक महदूद रखा, बल्कि बड़ी कुव्वत जज्बा के साथ वो खुदाई मिशन में हिस्सेदार भी हुए और उन्होंने उस कलाम का प्रचार दूसरे लोगों तक किया और दूसरे लोगों तक इस खुशखबरी को पहुंचाया। वो खुदा के हुक्म के मुताबिक अपनी उस निजात के, उस अलाही निजात के मंसूबे में शामिल हो गए और अंजील की बिशारत को दूसरों तक पहुंचाने में निकल खड़े हुए। मुफक्करीन की आरा के मुताबिक या राय के मुताबिक, जैसे मैंने पहले अर्ज किया, ईद पेंतिकोस्त को कलीसिया का जन्मदिन भी कहा जाता है। इंग्लिश का सेंटेंस है, दिस डे इज अ बर्थडे ऑफ द चर्च। अगरचे अंजीली बशारत का आगाज़ खुदावंद यीशु मसीह नासरी की ज़िंदगी से ही शुरू हो चुका था, मगर इस अलाही मिशन का आगाज़ और तकमील रूहुल कुद्दस की आमद के बाद हुई। इमाल की किताब में बयान मिलता है कि इस ईद से मसीही ईमानदारों की ज़िंदगी में एक नई तब्दीली पैदा हुई, एक नई सोच पैदा हुई, एक नई फिक्र ने जन्म लिया। शागिर्दों ने रूहुल कुद्दस से तकवीयत पाई और अपने उस्ताद यीशु मसीह नासरी के निजात के कामों को दूसरों तक पहुंचाने का बेड़ा उठाया और अलग अलग सिमतों का तयन किया, मुकर्रर किया ताकि पैगाम मसीही को
ہر گھر میں، ہر دل میں، ہر ایک کے ذہن میں اور ہر ایک کی زبان میں اس کو پیش کرنے والے بن سکے، تاکہ خوشخبری کے منادی خوشخبری کی گواہی کے منادی ہر ایک کی زندگی میں آنے والی بن سکے۔ رسولوں کے اعمال میں رسولوں کی سرگرمیاں بڑھتی اور ترقی کرتی ہوئی نظر آتی ہیں، کیونکہ اسی دن مقدس پطرس رسول نے 3000 لوگوں کو کلیسیا کے حلقہ میں شامل کیا، جنہوں نے اپنے گناہوں کی معافی کے لیے پانی کا بپتسمہ پایا اور روح القدس کی تعلیمات پر عمل کرنا یا عمل پیرا ہونا شروع ہو گئے۔ روح القدس کی برکات سے لبریز ہو کر وہ کلام کی بشارت کے لیے نکل پڑے۔ انہوں نے سفری دشواریاں، پریشانیاں، تنگی تکلیفیں اپنی اور اپنے خاندانوں کی ضرورتوں کو ملحوظ خاطر نہیں رکھا، بلکہ وہ وعدہ مسیحی کی پیروی کرنے شروع ہو گئے۔ جیسا مسیح نے ان سے کہا تھا کہ تم نے نہیں بلکہ میں نے تمہیں چن لیا ہے، ان کو مسیح نے چنا تھا اور وہ مسیح کے ہو چکے تھے۔ انہوں نے اپنی ضروریات کو سامنے نہیں رکھا، اپنے خاندانوں کو سامنے نہیں رکھا، انہوں نے کہا یسوع مسیح نے ہمیں چنا ہے اور روح القدس نے ہمیں تقویت بخشی ہے، طاقت بخشی ہے، تو ہم اس کے کلام کا پرچار پوری دنیا میں جو علاقے انہوں نے چنے تھے ادھر وہاں پر جا کر کریں گے۔ رسولوں نے مشن الہی کو اپنا اولین فریضہ سمجھا اور نجات کی خوشخبری کو اقوام بالا تک پہنچانے کا بیڑا اٹھایا کہ ہم اس کام کو بڑھائیں گے۔ اپنے استاد کے اس حکم کی تکمیل کی جو اس نے آسمان پر جانے سے پہلے ان کو دیا تھا کہ جاؤ اور ساری قوموں کو خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو اور کیا کرو، میرے شاگرد بناؤ۔ رسولوں نے اس مشن کو دوسروں تک بڑی جافشانی سے، بڑی ایمانداری سے پہنچایا، تاکہ پوری دنیا میں ان کے استاد کے کاموں کی تبلیغ ہو سکے اور سب لوگ جو ہیں ہمارے آسمانی باپ کے بیٹے، اکلوتے بیٹے یعنی یسوع مسیح ناصری کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرنے والے بن سکے۔ بس ہم یہ بات کہتے ہیں کہ عید پینتیکوس نے نجات کے بھید کو پایا تکمیل تک پہنچانے میں اہم کردار ادا کیا اور ہماری شفاعت کا ذریعہ بنا۔ مسیح خداوند میں میرے عزیزو، آج ہمارے لیے یہ عید تقاضا کرتی ہے کہ شاگردوں نے تو اپنے وقت اور طریقے سے انجیلی بشارت کو بخوبی اس زمین پر پھیلایا، تاکہ لوگ باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے بیپٹائز ہو سکے، اور اس خدا کے کام کو پھیلانے میں انہوں نے فخر بھی محسوس کیا، مگر اس فخر کو صرف اپنے حد تک ہی ہمیں محدود نہیں رکھا، نہ انہوں نے رکھا، نہ ہمیں رکھنے کی ضرورت بلکہ ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ مسیحی پیروکار ہونے کے ناطے اس مشن خداوندی کو دوسروں تک پہنچائیں، انفرادی طور پر کیسے ادا کریں، یا ہم اپنی زندگی میں اس کو کیسے لے رہے ہیں، اس کو ہم آگے کیسے پہنچا سکتے ہیں، کیونکہ اگرچہ دنیا بھر میں بڑی تعداد میں مسیحی آباد ہے، مگر اس نفسانی اور افراتفری کے عالم میں ہم کیا کام کر رہے ہیں؟ کیا میرے کام سے، میری باتوں سے، میرے بولنے سے، میرے اٹھنے سے، میرے چلنے پھرنے سے، میرے مسیح ہونے سے گواہی ہے؟ میرے بات کرنے سے گواہی ہے کہ میں یسوع مسیح ناصری کا پیروکار ہوں؟ یا کیا ہم اس بشارت کا ذریعہ بن رہے ہیں جو یسوع مسیح ناصری نے آج سے 2020 سال پہلے ان شاگردوں کو دی تھی، اور ان شاگردوں کے وسیلہ سے ہم تک وہ بشارت کی بات پہنچی؟ کیا ہم وہ کام کر رہے ہیں؟ کیا ہم دوسروں کے لیے برکت کا وسیلہ بن رہے ہیں کہ اگر ان کی زندگی اندھیرے میں ہے، اگر ان کی زندگی تاریکی میں ہے، تو کیا ہم ان کو اندھیرے اور تاریکی کی زندگی سے نکالنے میں معاون مددگار ثابت ہو رہے ہیں؟ اگر نہیں ہو رہے تو میرے عزیزو، سوچنے کی بات ہے کہ کیا ہم صحیح میں یسوع مسیح کے شاگرد ہیں، ہم یسوع مسیح کے پیروکار ہیں، یا کیا ہم لوگوں نے سچائی سے اس کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا ہے؟ اگر نہیں قبول کیا تو آج آپ سب لوگوں کے پاس موقع ہے۔ اسی عید پر آپ اس بات کا عہد کریں کہ میں یسوع مسیح ناصری کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتی ہوں،
करता हूँ और सच्चाई के साथ रूहुल कुद्दस की तहरीक के साथ, जिस तरह रूहुल कुद्दस इनाम में शागिर्दों ने पाया, हम लोग भी उस रूहुल कुद्दस को इनाम में लेकर दूसरों के लिए बरकत का वसीला बन सकते हैं और खुशी का वसीला बन सकते हैं, और बशारत, जो खुशी की खबर है, जो बशारत है, वो दूसरों तक ले जा सकते हैं, ताकि हम उन सब को, जो यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को हुक्म दिया था, उन सब को खुदा बाप, बेटे और रूहुल कुद्दस के नाम से बपतिस्मा देने वाले बन सकें। उम्मीद करता हूँ आज के कलाम की बातों से आप सब ने बरकत पाई होगी। अगर तो आप बरकत पाई तो आप इन बरकत को दूसरों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा, जिनमें से सबसे अहम बातें हैं वो ये हैं कि कौम बनी इसराइल की नज़र में ईद पेंतिकोस्त की अहमियत क्या है, मसीही ईमानदारों की ज़िंदगी में ईद पेंतिकोस्त की अहमियत क्या है, और निजात के काम में रूहुल कुद्दस कैसे हमारा मामला मददगार है। खुदा आज के कलाम की बातों के वसीला से आप सबको बरकत दे। आमीन।